जे विकास से मैं हूँ नफीसा हुरबाई और मेरे साथ हैं मजदूर रहनुमा नासिर मंसूर। हमने आज फ़ैसला किया ये प्रोग्राम करने का क्योंकि जैसे कि आप लोग जानते हैं कि गुज़श्ता दिनों हरनाई में एक वाक़या हुआ जिसमें बहुत सारे और मज़दूर जो काम कर रहे थे एक कोल माइन में, वो गैस के भरने से हलाक हो गए। ये कोई नया वाक़या नहीं है क्योंकि इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं और ये इंतहाई ज़रूरी है कि हम मज़दूरों की हालात के बारे में बात करें क्योंकि जो भी कानकुनी होनी है उसमें मज़दूरों का एक बहुत बड़ा किरदार है। उस पर बात करने के लिए नासिर मंसूर मौजूद हैं, लेकिन कानकुनी के शोबे से वाबस्ता और एक कान के मालिक अब्दुल बासित भी हमारे साथ हैं। उनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है और उनसे भी हम बहुत सारी बातें करना चाहते हैं इस हवाले से। लेकिन साथ साथ ये है कि हमारे एक नुमाइंदा हैं क्वेटा में अता काकड़, जिन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की है हरनाई के वाक़े के बारे में। आइए देखते हैं वो रिपोर्ट और उसके बाद गुफ्तगू करते हैं। वो हादसात हैं जिनमें माइन के लिए हवाई नहीं होती। इसको सांदा यानी गैस से सांस घटना कहते हैं। वो कान के अंदर मार सकती है। एक वो है जब गैस ब्लास्ट करें, जैसे जर्द आलू में हुआ। मुझे बेटे की मौत का दिन रात इंतहाई दुख और अफसोस होता है। जब रात को सोना चाहता हूँ मुझे नींद नहीं आती। औलाद तो बहुत कीमती है। कारकुनों के लिए सहूलत में यहाँ इनके रहने के लिए क्वार्टर नहीं, इनके लिए लेबर अस्पताल नहीं, एम्बुलेंस रेस्क्यू सेंटर नहीं है। जिंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में। अगर यहाँ जरदालू में रेस्क्यू सेंटर होता तो हम अगर सबको नहीं तो आधे लोगों को बचा सकते थे। रेस्क्यू सेंटर नजदीक पर जरदालू की वाई मतलब जैसा रूफ फॉल हो गया या कि ठेले से कहीं इक्का दुक्का, ये एक्सप्लोजन का जो ये है ना, ये मतलब बड़े वाक़या उसमें ये तो उस मैनेजर उस कंपनी का जिम्मेदारी का अपने पास सेफ्टी के मतलब अगर बड़े सामान नहीं रखते है, मतलब ये गैस टेस्टर आजकल 60-70 हज़ार में चाइना वाला मिलता है, ये तो मतलब चेक करें उसमें। ये मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये ठेकेदार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हम ये कह रहे हैं कि जितने भी लोग हैं इससे पहले भी और अभी भी इनको सजाएं दी जाए और इनको ब्लैकलिस्ट किया जाए और आइंदा के लिए इनको यहाँ काम करने से रोक दिया जाए माइंस में। तो इस वक्त हम लौटते हैं अब्दुल बासित की तरफ। जैसे कि आप लोगों ने सुना, वो ख़ुद कानों के मालिक हैं और इस वक्त बलूचिस्तान में हैं। बासित, आप बताएं कि ज़ाहिर है आपके यहाँ भी और आपकी भी कानों में इस तरह के वाक़यात नायाब तो नहीं होंगे। मज़दूरों के लिए और जो वहाँ कानों में काम करते हैं उनकी सेफ्टी के लिए आप लोगों ने क्या किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मैडम। तो जिस तरह आपने बताया कि माइंस, हमारी जो माइंस है, मेरा बेसिकली काम जो है मार्बल की जानिब है, और चारी में हो गया, ओनेक्स हो गया, और दूसरे जैसे मैंने बताया आपको। यहाँ पे ये जो आपने मुझे रिपोर्ट दिखाया, यकीनन यहाँ पे ये जो बलूचिस्तान में हमारे कोल माइंस है और उस तरह के बहुत हमारे माइंस है, उनके ऊपर वहाँ पे मजदूरों को बहुत सारी मुश्किलात है। लेकिन अगर आप बलूचिस्तान में अब देखो जाए, अगर माइंस डिपार्टमेंट है, वहाँ पे 2 सेक्टर होते हैं। एक माइंस डिपार्टमेंट है, फिर उसके अंदर एक है रेस्क्यू वहाँ पे डिपार्टमेंट, एक उसके अंदर होता है। तो वो सिर्फ और सिर्फ यही होता है कि कहीं कोई भी माइंस पे कहीं पे अगर कोई इस तरह का इमरजेंसी कोई बेसिस होता है तो उनका काम यही होता है कि वो उनको फिल फॉर रेस्क्यू करे। इसी तरह हालिया अगर आप देखें तो वाकया हरनाई हो गया, हरनाई के अलावा और वहाँ पे मारवाड़ में कभी होता है, और बाकी जो माइंस, कोल माइंस के हमारे जितने भी माइंस, उनमें अक्सर बेशतर महीने 2, 3, 4, 5 महीने में कोई इस तरह के वाकयात होते रहते हैं। कि हमारे अभी भी मेरे ख्याल एक हरनाई में एक वाकया हुआ था, 10-15 बंदे वहाँ पे जो शहीद हुए थे हमारे मजदूर। तो उनके लिए मैं समझता हूँ, और जो हमारे जाहिर सी बात है लोकल जो हमारा माइंस जो अपना काम करने वाले हैं यहाँ पे माइन ओनर्स है, वो तो अपनी मदद आप बहुत सारी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन असल में जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ताकि उनको उस तरह गाइड किया जाए, वो गवर्नमेंट और माइंस डिपार्टमेंट्स की बनती है। तो मैं समझता हूँ वो वहाँ यहाँ पे बिल्कुल ना होने के मुनासिबत से है। और दूसरी बात मैं आपको बताता चलूँ, यहाँ पे खुसूसन बलूचिस्तान में ये जो हमारे कोल माइंस, जिस तरह आपने अरनाई की बात की, अरनाई में एक और भी मसला, अरनाई हो गया, दुक्की हो गया, और इसके अलावा मुजाफात में बहुत सारे जो हमारे कोल माइंस हैं, वहाँ पे हमारे जो कोल माइंस की हमारी
ग्रुप है तो वहाँ में अक्सरियत हमारे कोर्स मान के वहाँ पे हम यहाँ पे हमें एक सिर्फ और सिर्फ ये नहीं कि हमारे मजदूरों को, वहाँ पे हमें सिक्योरिटी के भी बहुत सारे मसले हैं। सिक्योरिटी में हमारे लॉ एंड ऑर्डर के सिचुएशन आपके सामने है बलूचिस्तान के, तो वो कभी कभार जो माइन ओनर्स है वो बेचारा परेशान है, अभी हम करें तो क्या करें। सिक्योरिटी के नाम पे हमें जो है यहाँ पे इस तरह के, यहाँ से भी आते हैं सिक्योरिटी के नाम पे लूटते हैं, और वहाँ पे से भी आते हैं, और यहाँ पे फिर कोई वहाँ पे फैसिलिटीज ना होने का। अभी भी मेरा ख्याल यही अरनाई में 10 से 15 हमारे जो लेबर वो भी वो उठा के ले गए, तो अभी तक उनका वो अभी मैं वो ग्रुप देख रहा था, कोई उनके वीडियोस आएगा, तो यहाँ पे बलूचिस्तान में काफी सारे मुश्किलात है, खुसूसन कोल माइंस में और दूसरे जो हमारे माइंस। अभी चागी में मैं आपको बताता चलूं, पिछले जो है मैं 4 सालों से मेरी अपनी माइन बंद पड़ी है। उसकी रीजन ये है कि मैं यहाँ से खुद गया 3-4 महीने वहाँ पे मैं खुद माइंस पे बैठा रहा, वहाँ पे मैंने काम किया, वहाँ पे ओनेक्स मैंने निकाला। तो जैसे ही मैं वहाँ से माइंस से मैंने निकाल आगे आया, तो वहाँ पे डीसी वहाँ पे मुझे रोका, उसके साथ मुश्किलात मसले मसाइल खैर कर करा के मैं वहाँ से निकला। जब नया बंदा कोई काम करने, मैं तब की बात बता रहा हूँ, वहाँ से 4 साल पहले की बात बता रहा हूँ, तो मुश्किलात इस तरह होते। खैर डीसी से आगे फिर उधर से मैं निकला, फिर एफसी ने मुझे रोका, एफसी से मैं निकला तो फिर मुझे कस्टम वालों ने रोका। तो इतने मुश्किलात के बावजूद मैं जैसे ही वहाँ पे 2 ट्रक निकाल के ले गया कराची अब मार्केट में मैंने पहुंचा दिया, अपने वहाँ पे मैंने अपनी फैक्ट्री पे रखा, तो वहाँ पे जो रेट आई है तो जितना मेरा इन्वेस्ट हुआ है उससे कम आया, तो मैं मजबूर होकर फिर वो मैंने बंद कर दिया। तो इस तरह के मुश्किलात हमें बहुत सारे हैं, और गवर्नमेंट की तरफ से हमें कोई वहाँ पे फैसिलिटीज ना होने के मुनासिबत से। नासिर मंसूर, बिल्कुल सही बात है कि कानकुन के जो मालिक कान हैं उनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात दरपेश हैं, लेकिन आपके ख़्याल में सबसे अहम काम क्या करने की ज़रूरत है ताकि काम भी होता रहे, कानें बंद ना हो जाएं और मज़दूरों को भी उनका जायज़ जो है मकाम मिले? देखिए कि सबसे बुनियादी बात यह है कि बुनियादी हक वर्कर का ये है कि वो वर्क प्लेस पे जब काम करने जाए तो उसको ज़िंदा रहने के वहाँ ऐसे कम से कम इम्कानात ऐसे मौजूद हों कि उसकी काम की जगह जो उसके अंदर हिफाजत हो। पाकिस्तान बदकिस्मती से 176 जो ILO का कन्वेंशन है वर्क प्लेस सेफ्टी, उसको अभी तक उन्होंने रेटिफाई नहीं किया हुआ। दुनिया के कोई 45 मुल्क ने रेटिफाई कर दिया, 1995 में पूरी दुनिया में उस पर वो लागू हो गया हुआ। तो यहाँ पर सबसे बड़ी सिचुएशन ये है कि जिन जगहों पे काम लिया जाता है, ये सबसे बुनियादी जिम्मेदारी एम्प्लॉयर की है कि वर्क प्लेस सेफ्टी को वो यकीनी बनाए, वो फैक्ट्री है, माइंस है या कोई और जगह पे। उसके बाद जो है गवर्नमेंट के जो इदारे हैं उनकी जिम्मेदारी है उनको एग्जीक्यूट करें। अब इसमें मसला ये है कि आप बॉल को कभी एक तरफ फेंक रहे होते हैं, कभी दूसरी। ओनर्स कहते हैं कि जी हम ये काम कर रहे हैं और ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, गवर्नमेंट ये कहती है कि ये इनकी जिम्मेदारी है। जब प्राइवेट बंदा जो है उससे मुनाफा कमा रहा है और वो लेबर लॉज के तहत वो मैंडेटरी है कि लेबर्स के जो लॉज हैं उनको प्रैक्टिस करे वहाँ पे, उसको वो करे वहाँ पर, लेकिन इन दोनों के दरमियान जो है वर्कर जो है वो कुचला जाता है। और मैं ज़ाती तौर पे मैं किसी पे तनकीद नहीं करना चाहता, लेकिन ये बहुत एक क्लोज रिलेशनशिप है माइंस की जो डेवलपमेंट का जो इदारा है, कॉरपोरेशन है, उसके दरमियान और ओनर्स जो हैं, पेटी ओनर्स हैं या जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, जमादार हैं, जोड़ी सर हैं, जितने लोग हैं इनके दरमियान एक अलाइंस बना हुआ है और उसके अंदर कुचला जो है वर्कर ही जाता है। वेजेस का इशू है, उनकी सोशल सिक्योरिटी का इशू है, उनकी पेंशन का इशू है, उनकी छुट्टियों का इशू है, ये तमाम इश्यूज फैक्ट्री और उनके जहाँ पे जो माइंस हैं उनके अंदर मौजूद है। ये क्योंकि इलाकों से बहुत दूर हैं पब्लिक के, आपने बहुत रेयरली इस तरह होता है कि इसके ऊपर जो है आप ये बात कर रहे होते हैं, कोई बात नहीं करता। मेन स्ट्रीम के अंदर ये डिबेट के अंदर ही नहीं है कि माइंस के वर्कर्स जो है किन हालात के अंदर काम करते हैं। माइंस क्या है, वो बुनियादी तौर पे डेथ ट्रैप्स हैं और 100 साल पुराना जो तरीक़ाकार है अभी भी उनके अंदर आजमाया जा रहा है। और मसला दूसरा बड़ा ये है कि बहुत ताकतवर लोग जो हैं माइंस के अंदर उसके अंदर इन्वॉल्व हैं, तो इसके लिए बहुत ड्रास्टिकली जो है बहुत बड़ी तब्दीलियों की ज़रूरत है। उसके लिए माइन ओनर्स का माइंडसेट का बनना और गवर्नमेंट का विलिंगनेस करना। आप ये देखें माइन एक्ट जो है 1926 से है, इतना पुराना है, इसको मेरे ख्याल 100-150 साल से भी ज़्यादा हो गया। बहुत सारी रिवीजन्स की और नए तरीके से उसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। बिल्कुल। लौटते हैं अब्दुल बासित की तरफ। बासित, जो आदाद व शुमार हमारे पास हैं उसके मुताबिक इस वक्त सबसे ज़्यादा सरमायाकारी चीन कर रहा है और ग़ालिबन जो इस वक्त चागी में सोना, चांदी, तांबा वगैरह है उसको निकालने के बाद जो आदाद व शुमार हमारे पास हैं
اس کے مطابق چین نے 2021 میں کوئی $75 ملین کا منافع کمایا. اب یقیناً یہ منافع ایسے ہی بغیر کسی انویسٹمنٹ کے تو نہیں ہوتا. بہت ہی مہنگی قسم کی مشینری ہے ان کے پاس, ان کے طریقہ کار مختلف ہیں. وہ کون سی چیزیں ہیں جن سے پاکستان سیکھ سکتا ہے, خاص طور پہ کیونکہ نہ صرف چین ہے لیکن کینیڈا, آسٹریلیا بھی رہا ہے, UK رہا ہے. انہوں نے جو طریقہ کار اپنائے ہیں ان سے پاکستان کیا سیکھ سکتا ہے؟ میڈم میں آپ کو بتاتا چلوں, یہ اگر آپ دیکھیں جس طرح آپ نے بتایا کہ چین اتنی بڑی سرمایہ کاری کی اور اتنی پروفٹ جو اس کو ملی ہے, تو اگر آپ دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں اگر چین ابھی اس نیچ پہ پہنچ چکی ہے, اگر آپ گزشتہ آپ دیکھیں جب سینڈک کا معاہدہ ہو چکا ہے 1993 میں, آئی تھنک اگر سوری اگر میں تھوڑی سی آگے پیچھے ہو جاؤں تو میں نے, یا اس سے بھی پہلے شاید میرا خیال 86 میں سم تھنگ اس طرح, ابھی تو میرا خیال 40 سے 40 سال اتنا ہو گیا جو معاہدہ ہو چکا ہے سینڈک کا, جو چائنا اس کو لے جا رہا ہے. تو وہاں پہ اگر میں خود وہاں پہ گیا ہوں سینڈک, میں نے وزٹ بھی کیا ہے. سینڈک میں کیا ہو رہا ہے میں بھی تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں. وہاں پہ ابھی کہیں بھی منرل نکلتے ہیں, ناصر صاحب شاید جانتے ہوں گے, وہ بھی آپ کو بتائے گا. تو منرلز کہیں بھی نکلتے ہیں, جو را فارم وہاں پہ نکلتا ہے کاپر کا اگر میکسیمم را فارم وہاں پہ نکلتا ہے تو میکسیمم جو اس کا پرسنٹیج ہوگا 5 سے ابو نہیں ہوگا جو را فارم میں نکلتا ہے. اس کے اندر پھر آپ کے سونا بھی ہوگا, پتل ہوگا, دوسرے بھی منرل سارے ہوتے ہیں. تو وہاں پہ چائنا جو سینڈک میں کیا کر رہے ہیں, وہاں پہ یہ کرتے ہیں کہ 99% وہاں پہ اس کو ریفائن کرتے ہیں. 99% وہاں پہ ریفائن ہوتا ہے سینڈک میں ہی, صرف اور صرف 1% بچتا ہے. 1% میں کیا ہے, کتنا اس میں گولڈ ہے وہ ایک سائڈ کرنا ہے, کاپر اس میں کیا ہے وہ اپنے ایک سائڈ پہ رکھنا ہے, اور دوسرے اس میں جو چھوٹے چھوٹے منرل جو جتنے بھی تھوڑے بہت آ جاتے ہیں مقدار میں وہ اپنے سے, وہ یہاں پہ وہ 1% یہاں پہ نہیں کرتے, یہاں سے اٹھا کے وہ چائنا لے جاتے ہیں, پھر وہاں پہ اپنی مرضی سے جو بھی کرتے ہیں. اور میں یہی سمجھتا ہوں اگر ہم بحیثیت بلوچستان بحیثیت پاکستانی اگر ہم ایٹم بم بنا سکتے ہو, کیا ہم سینڈک نہیں چلا سکتے, ریکارڈنگ نہیں چلا سکتے تھے؟ اگر ہم ریکارڈنگ خود چلاتے تو میں سمجھتا ہوں آج جتنا اگر اس سے اوپر جو اپنا جتنا انکم اگر آپ کہہ رہے ہو کہ 75 بلین جو چائنا کو اس میں ملی ہے, تو کیا ہم خود نہیں اس سے کما سکتے تھے؟ تو یہ ایک بہت سارے مسائل ہے. لیکن بدقسمتی ہماری شومی قسمت اس ہماری ملک کی کہ جو جب بھی کوئی آتا ہے صرف اور صرف اپنی ذاتی مفادات کو دیکھتے ہوئے, پورے اوورال اگر پاکستان کے اگر مفادات کو دیکھتے ہوتے تو میں سمجھتا ہوں صرف مائنزی سیکٹر اس طرح ہے کہ پورے پاکستان کو چلانے کے لیے کافی ہے. ہم لوٹتے ہیں کہ چین کیا کر رہا ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ چاغی میں انہوں نے جس طرح کا کاروبار شروع کیا ہے, وہاں پر لوگوں کو تھوڑا سا منافع دینا, تھوڑا سا فائدہ دینے کے لیے انہوں نے اسکولیں, ہسپتال اور دیگر جو ہیں چیزیں قائم کی ہیں تاکہ لوگ بھی ان کے ساتھ چل سکیں. آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ دنوں سی پیک کے جو منصوبے ہیں ان پر حملے ہوئے, لیکن چینی جو ہے ڈٹائی کے ساتھ کام کرتے ہیں, مار کھاتے ہیں لیکن پھر لوٹ آتے ہیں اور پھر محنت سے جو ہیں وہ پھر سے اپنا کام شروع کر دیتے ہیں. بے شک یہ اپنے منافع کی خاطر کرتے ہیں. آپ بتائیے ناصر منصور کہ پاکستان ٹھیک ہے, چین تو اپنا منافع دیکھ رہا ہے, لیکن پاکستان بھی تو کچھ سیکھ سکتا ہے. میرا خیال ہے کہ جو چائنا کا رول ہے اس کو بہت مائنیوٹلی دیکھنے کی ضرورت ہے, کہ وہ ایک تو اسٹیٹ کے حوالے سے پاکستان کے ساتھ بہت اس کے جو اسٹریٹجک تعلقات ہیں, لہٰذا چائنا جو کچھ یہاں کر رہا ہوتا ہے اس کو جب تنقیدی نظر سے اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو پھر یہ اسٹیٹ سیکیورٹی کا ایشو بھی بنتا ہے. تو از لائک اے بلیسفیمی اوور ہیئر ان ٹاکڈ اباؤٹ دا چائنا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یورپ کے یا امریکہ کے دیگر جو بڑی بڑی کمپنیاں جب وہاں کام کرتی ہیں اور کوئی ایکسپلائٹیشن کرتی ہیں, تو پھر اگر ہم جیسے ہم گلوبل یونین کا بھی حصہ ہیں, تو ہم انٹرنیشنلی جو وہاں کی ٹریڈ یونین ہے ان کے ساتھ مل کے ان کمپنیز کو ہم اٹیک کر سکتے ہیں, ایک سولیڈریٹی آتی ہے. لیکن جب چائنیز آ کے یہاں کام کرتے ہیں تو ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایسا الائی نہیں ہے چائنا کے اندر جو ورکرز کی سائٹ کے اوپر کھڑا ہو کے ان کی کمپنیوں کا اسٹیٹ کو یہ بتا سکے یا اس کو تھوڑا پریشرائز کر سکے. تو ہمارے لیے ڈوئل ایشو ہے کہ ایک تو اسٹیٹ آ جاتی ہے, وہ کہتی ہے کہ جی آپ جو یہ چائنا کے خلاف کر رہے ہو تو اس کا مطلب ہے اسٹیٹ سیکیورٹی ہے. مسئلہ یہ کہ منیمم ویج کا ایشو ہے, سوشل سیکیورٹی کا ایشو ہے. ہمارے نزدیک تو چائنا جس طریقے سے یہاں آپریٹ کر رہے ہے از لائک جیسے IMF ہے, از لائک اے سیکنڈ IMF.
اور یہ بالکل جو ہے ایسٹ انڈیا کمپنی کے طور پہ یہاں پہ سارا مال نچوڑ کے لے کے جا رہا ہے. ہمیں ایک ایکسپیرینس ہوا دودھر کے اندر. دودھر میں مائنز ہیں, وہاں پر ورکرز جو ہے کمیونٹی ہے جاموٹ وہاں کام کر رہی تھی. یہ 15 سال پہلے کی بات ہے. ہم نے وہاں یونین بنائی, وہاں 200 روپیہ 12 گھنٹے کے دیتے تھے ورکرز کو, جبکہ اس وقت بھی 18-19 ہزار روپیہ ویج تھا, منیمم ویج 8 گھنٹے کا. وہاں پہ اسٹرائک ہوا, ہم لوگ گئے, مطلب باقاعدہ مطلب لیبر ڈپارٹمنٹ آنے کی بجائے مطلب اسٹیٹ کے ڈپارٹمنٹ مختلف ادارے وہاں کے کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا جی سیکیورٹی کا ایشو ہے, وڈرا فرام ہیئر, نہیں تو یہ جو بلوچستان میں چل رہا ہے لوگوں کو اٹھا لیا جاتا ہے, غائب کر لیا جاتا ہے. تو یہ بالکل باقاعدہ طور پہ کہا گیا. وہ تو یہاں پہ دی نیوز کے اندر اسٹوری چھپ گئی, اور اس میں اور وہاں ڈائریکٹلی جو ڈیولپمنٹ ہے چائنیز ڈیولپمنٹ کی اسٹیٹ کا ایک ادارہ جو ہے وہاں پہ وہ مائننگ کر رہا تھا. تو اسٹیٹ وہاں پہ ورکرز کے جو منیمم رائٹس ہیں ان کو سلب کر رہی تھی. ہمیں وڈرا ہونا پڑا, لیکن کچھ چیزیں ہم نے وہاں پر منوائی. تو ایشو یہ ہے کہ یہاں مائنز کا جو ایشو آپ دیکھیں پورے ساؤتھ ایشیا میں, ایون افغانستان ایران میں دیکھیے, ایون افغانستان کی آپ کو بتا رہا ہوں, وہاں مائنز کی کنڈیشنز ایز کمپیئر ٹو پاکستان بہتر ہے, بھوٹان کے اندر بہتر ہے, سری لنکا میں ہے, انڈیا میں ہے. آپ نے بہت ریئرلی وہاں پہ جو ہے آپ نے ایکسیڈنٹ دیکھے ہوں گے جو پاکستان کے اندر ہے. وہ اس لیے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے لاز کے اوپر امپلیمنٹیشن کے اوپر کبھی دھیان ہی نہیں دیا گیا. باسط آپ کی طرف لوٹتے ہیں, جیسے آپ نے ناصر منصور کو سنا کہ چین کا کردار ایسا ہے جیسے ایسٹ انڈیا کمپنی کا. خیر یہ باتیں تو مغربی طاقتیں بھی کہہ رہی ہیں جو اس وقت چین کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, لیکن ان کا تو اپنا ذاتی تجربہ ہے, آن دا گراؤنڈ تجربہ ہے. اب جو ہماری اطلاعات ہیں وہ, اور آپ خود بھی جانتے ہیں کہ بیرک گولڈ جو ہے, جو کینیڈا کا ایک ادارہ ہے, وہ اس نے ٹیک اوور کر دیا ہے ریکوڈیک کو. اب آپ کے خیال میں اگر یہ بیرونی ممالک اس میں شامل ہو جائیں, جیسے آسٹریلیا ہے, چلی ہے, کینیڈا ہے, یو کے ہے, اس وقت تو خیر میرا خیال ہے کینیڈا ہی سر فہرست ہے, تو آپ کے خیال میں جو حالت زار ہے مزدوروں کی وہ کچھ بہتر ہو سکتی ہے؟ دیکھیں نا, جو آپ بیرک گولڈ ریکارڈنگ کی بات کر رہے ہو, ابھی بھی میں ریسنٹلی میں بھی آپ کو بتاؤں ریکارڈنگ میں بھی 2-4 دن پہلے وہاں پہ ہمارے کچھ دوست ہیں میری, ان سے بات ہوئی, میں نے کہا بتاؤ کیا پوزیشن ہے. تو وہاں پہ جو لوکل دیکھو نا, آپ کہیں بھی دنیا میں کہیں بھی اگر کوئی منظر نکلتی ہے وہاں پہ فرسٹ پرائرٹی وہاں پہ جو لوکلز ہوئے ان کی بنتی بھی ہے, ان کا رائٹس بھی ہے. لیکن اگر آپ دیکھو سینڈک جو اپنا کافی آج 30 سے 35 سال پرانی جو ابھی تک چل رہی ہے, اگر آپ جاؤ سینڈک میں آپ کو کوئی اس طرح کا کوئی اسکول اچھی سے نہیں مل جائے گا, کوئی ہاسپٹل نہیں ملے گا. اسی طرح میں سمجھتا ہوں ریکارڈنگ وہاں پہ بن رہا ہے, تو سب سے پہلے فرسٹ پرائرٹی وہاں پہ جو چاغی ڈسٹرکٹ کے وہاں کے لوگ ہیں, جو وہیں کے لوکلز ہیں, ان کی ہونی چاہیے. اگر وہاں پہ کوئی اس طرح کے کوئی ٹیکنیکل اگر آپ کو اسٹاف نہیں ملتا ہے, بے شک پھر آپ پورے اوورال بلوچستان سے لے آئے, بلوچستان میں اگر آپ کو نہیں ملتا ہے پھر آپ باہر سے پنجاب ہو گیا, سندھ ہو گیا, کہیں سے بھی اٹھا کے لائے. تو اوورال جو ابھی میں سیکورٹی جتنی بھی ہے سیکورٹی کو میں نے ابھی کل میرا خیال کوئی اس طرح کے اخبار میں آئے تھے کو کس طرح کے ریکارڈنگ کے لیے کوئی 2000 یا 3000 سیکورٹی کے جو تھے جابس تھے وہ آئے ہیں صرف اور صرف. تو سیکورٹی ظاہر سی بات ہے, لیکن وہاں پہ علاقے کے میں سمجھتا ہوں اس طرح کے کوئی اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگی. جہاں تک ریکارڈنگ کی معاہدے کی بات ہے جو بیرک گولڈ کے ساتھ ہوئی ہے, اس کا اگر پس منظر آپ دیکھو گے تو وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ اس کے اوپر کتنا سے کیا کیا ہوا, اور کون کون سے اس میں انوالو تھے اور کیا معاملات ہوئے, اور اس سے کتنا نقصان ہوا. انٹرنیشنل کورٹ گئے اور اس کے بعد پھر ابھی کرا کے ابھی جو ان کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے اس میں بھی بہت ساری معاملات ہے, ابھی اس میں نہیں جانا چاہتا ہوں. اور ابھی اس طرح صرف اور صرف یہ جو ریکارڈنگ میں یہ صرف ایک ہی ہول ہے جس کا بھی بیرک گولڈ کے ساتھ ہوا. اس طرح کے ہمارے وہاں پہ ساتھ ریکارڈنگ میں 4-5 اور بھی ہے. تو ابھی ان کو جو ہے ان میں جو ہے وہ سعودی کو دینے کی تیاریاں چل رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بجائے سعودی کے کیا ہم خود نہیں کر سکتے؟ اچھا, ایک وجہ تو ظاہر ہے یہ ہے کہ قوم پرستوں نے خاصی شکست کھائی ان انتخابات میں. جو قوم پرست بلوچ نیشنلسٹ پارٹیاں ہیں, جو کہ جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ جو انتہا پسند ہیں, ان پر کم از کم ایک ہاتھ رکھے ہوئے تھے. یہی بتائیے مجھے ناصر منصور کہ سرمایہ کار کیوں کر آئیں گے بلوچستان اگر وہاں بی ایل اے اور کی طرح کی تنظیمیں جو ہیں وہ کار فرما ہیں,
جو لوگوں کو جو ہیں وہ خوف و ہراس میں رکھتی ہیں، اس کا ظاہر ہے اس کو سلجھانے کی ہم بات کر رہے ہیں. اگر سلجھانے کی طرف جائیں تو حل آپ کس طرح کا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، بلوچستان کا ایشو از اے پولیٹیکل ایشو، اور یہ جو بھی ابھی آپ نے نام لیے دیز آر دا سمٹمس. تو ہمارے یہاں دیہاتوں میں کہا جاتا ہے اگر ایک بخیا ادڑے اگر اس کو آپ سی لیں گے تو آپ کو 9 بخیے پھر نہیں سینے پڑیں گے. آج جو سچویشن ہے بلوچستان میں، اس کو آپ انگیج کر کے اس کو کور کر سکتے ہیں، ٹھیک کر سکتے ہیں. بنسبت اس کے کہ آج سے 5 سال کے بعد جب آپ اس کو اس جگہ پہ آئیں گے تو پھر صورتحال بہت زیادہ خراب ہو جائے گی. یہ جو آپ نے الیکشن کا کہا، یہ جس طریقے سے نیشنلسٹ جو ہے پروگریسو لیفٹ اورینٹڈ اور جو اس حدود اربع کے اندر کام کرنے والی جو آرگنائزیشنز تھی، وہ ایک فیڈریشن کی بات کرتے تھے. آپ نے ان کو بہت ایک پورے مصنوعی طریقے سے آپ نے کر کے ان کو شکست دی ہے. تو آپ نے بلیک اینڈ وائٹ کے درمیان جو گرے ایریا تھا وہ سارا ختم کر دیا ہے. تو جب یہ ختم کر دیا، اس کے بہت خطرناک اثرات مرتب ہوں گے. اس وقت جو آپ نے جو یہ لوگ آئے ہیں، جو یہ وہ لوگ ہیں جن سے لوگ بہت زیادہ نفرت کرتے ہیں، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پارٹ آف پرابلمس ہیں. تو یہ ایشو ہے. اب دوسرا ایشو یہ ہے کہ آپ نے ایک بات یہ کی کہ ویسٹ سے جو ہے چائنا کے اس پہ ہوتا ہے. ہم ایز فرام دا لیفٹ سائڈ ہم کبھی بھی اینٹی چائنا نہیں رہے. ہم کبھی سوویت یونین کے ہم کبھی بھی نہیں رہے. ہم اس کو بہت پازیٹیولی دیکھتے ہیں، ہم اس سے انسپائر ہوتے ہیں ان کے ساری اسٹرگل سے. ماؤ کا آج بھی ہم اپنے اسٹڈی سرکلز میں پڑھتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ گراؤنڈ کے اوپر جب آپ پہ میں اگر یہاں پہ کراچی میں دیکھتا ہوں کہ اگر وہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے اندر ایک ورکر جو ہے 13,000 14,000 روپے پہ 12 گھنٹے وہ کام کرتا ہے، اور ایک چائنیز کمپنی نے کانٹریکٹ اور سب کانٹریکٹ کیا ہے، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے. ددر کے اندر اگر ہم یہ فیس کرتے ہیں کہ چائنیز وہاں پہ انویسٹ کر رہے ہیں اور 200 روپے پہ ورکر جو ہے 12 گھنٹے کام کرتا ہے، تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے. یہ کوئی ایشو نہیں ہے. دیکھیے، ایشو پاکستان کے لیبر لاز کی اور پاکستان کے آئین کی جو بھی خلاف ورزی کرے گا، وہ چائنا کرے، وہ امریکنز کریں، یہ یورپین کمپنیز کریں، ہمارا یہ فرض بنتا ہے ہم اس کے خلاف کھڑے ہوں گے. چائنیز جو یہاں پہ ابھی مجھے بتائیے، ہم تھرکول ہے، یونین بنانے کا رائٹ نہیں ہے. یونین بنانے کی جو بات کرتا ہے وہ ٹیررزم کے زمرے میں آتا ہے. کسی آپ مائنز ہیں، مائن کے اندر 1% جگہ پہ بھی یونینائز نہیں ہے ورکر. خود چائنا کے اندر آپ یہ دیکھیے، انہوں نے اتنا سارا مائنز کے اندر کام کیا ہے، اس میں 1 ملین کے اوپر میرا خیال ہے 7 یا 8 لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے، یا اب اور بھی کم ہو گئی ہوگی. پاکستان میں 1 ملین پہ جو ہے 40 لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے. از اے ہیوج. تو یہ لوگ آتے ہیں، اگر ویسٹ سے آتے ہیں یا چائنا سے آتے ہیں، یہ موسٹ ایڈوانس ٹیکنالوجیز کے ساتھ آتے ہیں. تو ان کو پہلا کام یہ ہے کہ لوگوں کی لائف کو پروٹیکٹ کریں، جو کہ پروٹیکٹ نہیں ہو رہی. جب پروٹیکٹ نہیں ہوگی تو ہم اس پہ بات کریں گے. جب بات کریں گے تو یہ جو ہے یہ قسم سے پاکستانی اسٹیٹ کے اندر از لائک اے بلیسفیمی. تو ہم تیار ہیں اس کے لیے. لیکن یہ بات اگر ہم نہیں کریں گے تو پھر ہمیں ٹریڈ یونین کرنے کا یا ورکرز کے نمائندے کہلانے کا ہمیں رائٹ نہیں ہے. بہت مشکل جگہ ہے، لیکن ہم بہت طریقے سے ریفریز کر کے یہ بات کرتے ہیں. یہ اس لیے کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اگر ورکر جو ہے یا مائنز میں کام کرنے والا ورکر سیٹسفائی نہیں ہے، وہ اگر شب ہیومن لائف گزار رہا ہے، تو یہ انڈسٹری یہ کبھی بھی ترقی نہیں کرے گی. اسی لیے آپ دیکھیں 75 سال کے اندر پاکستان کی مائننگ کا سیکٹر جو ہے نیچے کی طرف گیا ہے، یہ اوپر نہیں گیا ہے. یہ بہت بڑا پوٹینشیل ہے، یہ کر سکتا ہے. 2.8% سے زیادہ جی ڈی پی کا یہاں پہ انوالو ہے. تو یہ بالکل باسط، ہم اب کنکلوژن کی طرف چل رہے ہیں، لیکن بنیادی طور پہ جو ہماری تحقیق ہے اس سے پتہ چلا ہے کہ ریکودک کے ساتھ جو اس وقت معاہدہ ہوا ہے، آپ جانتے ہیں بیرک گولڈ اس کو ٹیک اوور کر رہا ہے. ان کی شرائط نسبتاً بہتر لگتی ہیں چین کی شرائط کے مقابلے میں. یعنی کہ یہ کہا گیا ہے کہ بیرک کوئی 50% لے گا جو کچھ بھی وہاں سے نکالا جائے گا کاپر، اور فیڈرل گورنمنٹ کو کوئی 25% جائے گا، جبکہ بلوچستان کو اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ 25% ملے گا. آپ کے خیال میں بیرک کے ساتھ جو اب منصوبہ جو معاہدہ طے ہوا ہے 2022 کا، وہ کچھ بہتری لا سکتا ہے ملک کے لیے؟ لیکن نا بہتری تبھی لا سکتا ہے نا جب اگر وہاں سے کوئی انکم ہوگا. ابھی اسی انکم کو ہم کس طرح استعمال کرتے ہیں؟
अभी IMF से उसकी मिसाल में आपको इस तरह, अभी IMF से भी हमने पिछले 2 किस्तें ले ली, अभी तीसरा किस्त मेरा ख्याल आजकल में शायद मिलने वाला होगा। जो 2 किस्तें हमें मिली है तो वो 6 महीने में अब तो खा चुके हैं। तो मैडम जो आपने सवाल किया और बीच में आपने एक बात और भी की कि जो हमारे कॉम्परस जमायतें हैं जो उनको शिकस्त हुई है इंतखाबात में, तो जाहिर सी बात है मेरा भी ताल्लुक कॉम्परस पार्टी से है, मैं उसकी थोड़ा सा वजाहत करता चलूँ आपसे। मेरी ताल्लुक बलूचिस्तान नेशनल पार्टी से तो मैं आपको बताता चलूं कि अगर आप देखें ना, जितने भी अगर आप जो कॉम्परस जमायतें हैं ना, तो बलूचिस्तान की हालात को सुधारने की जितनी कोशिश कॉम्परस जमायतें ही करती है, लेकिन बदकिस्मती हमारे इनको आज तक उस अंदाज में नहीं छोड़ा गया जिसकी वजह से बलूचिस्तान में जो आजकल जितने भी मसले मसाइल जो इतने ऊंच एक स्टेज तक पहुंच गए, मैं समझता हूँ ये उनकी ही समरात है। तो रिकॉर्डिंग पे अपना जो आपने बात की, जो मुआहदात हुए हमारे, अगर उसको आप पॉजिटिव अंदाज में लेके, जाहिर सी बात है आने वाले दिनों में हमारे लिए बेहतरी उसमें आ जाएगी, और उसको हम देखें अगर ओवरऑल पूरी एक नेशन के लिए देखें तो जाहिर सी बात है उसके लिए इंशाल्लाह जो आने वाले वक्त है हमारे लिए बेहतर होंगे। हाँ, अगर हम सिर्फ अपनी जाती इंटरेस्ट के लिए देंगे, जिस तरह मुआहदात हुई उसमें बहुत सारे हमारे लोगों के, बहुत सारे दोस्तों के हमारे जो जाती इंटरेस्ट की वजह से वो मुआहदात जिस अंदाज में होने थे उस अंदाज में नहीं है, उसमें कम हुए। जिस तरह आपको बहुत सारी इल्म है, बहुत सारी हमारे निजकारी हुई है कंपनियों की, ओवरऑल अब देखो, और अभी अब आने वाली है बहुत सारे हमारे, अभी अब हो जाएंगे, जैसे अब PI का हो गया, दूसरे तीसरे हो रहे, अगर हम उसको उनकी हो जाएंगी, अगर हम जाती अपनी वो से निकल के पूरे ओवरऑल पाकिस्तान की सोचेंगे तो मैं समझता हूँ उसमें तो फिर आने वाले दिनों हमारे लिए बेहतरी की। बासित, ये बताइए, एक मालिक होने की हैसियत से, कानकुनी के शोबे से इतनी गहरी तरह से वाबस्ता होने के नाते आप लोगों ने मजदूरों की हालत को बेहतर करने के लिए क्या इक़दाम उठाए हैं? हम माइन ओनर्स अपनी तरफ से जितना भी कोशिश होता है हम करते हैं। मजदूर अगर हमारे साथ नहीं होगा तो हमारा सिस्टम कैसे, मजदूर के बगैर तो हम अपाहिज की तरह सारा हमारा सिस्टम वही चलाते हैं। तो हम उनकी बेहतर अंदाज जितना भी हो सकता है एनवायरनमेंट की तरफ से हम उनके ख्याल भी करते हैं उनकी। लेकिन ये मैं आपको बताता चलूं, जो हमारे साथ हालिया दिनों हुई है, अभी हमारे क्वेटा में टोटल 47 क्रैश प्लांट्स हैं, उनको गवर्नमेंट ने कर दिया है बंद। आज से 4-5 दिन पहले DC साहब आए, वहां पे तो बाकायदा अपने साथ बिल्डोजर उठा के वहां पे 1-2 क्रैश प्लांट मेरी भी है, तो वहां पे कन्वेयरों के ऊपर वो अपना चला रहे हैं। मुझे फोन आया, मैंने फोन किया DC साहब को, मैंने कहा भाई खैरियत तो वहां पे मतलब इस तरह के भी अंदाज के कहते हैं कि इन्वायरमेंट और ये वो। मैंने कहा देखो ना, कहीं भी आप जाओ ना, अभी आप चले जाए अब UK में, मैं आपको बताता चलूं 8048 की अगर वहां पे कोई फैक्ट्री लगी हुई है, तब भी जिस जगह पे लगी है वहीं पे लगी है। मैं आपको इसमें शॉर्ट करूंगा, इतना बताता चलूं कि सिर्फ और सिर्फ अभी रिसेंटली हमारे जो क्वेटा में क्रैश प्लांटों में 5000 लोग थे जो अभी इनको बेरोजगार किया गया, और पिछले 1 साल से जो मेरा अपना क्रैश प्लांट बंद पड़ा है, और उसमें भी मैंने भी किया 1.5 करोड़ 1.5 करोड़ रुपए का सिर्फ मुझे नुकसान हुआ है। और गवर्नमेंट हमें कह रहा है कि हम आपको, जो माइंस डिपार्टमेंट हमें कह रहा है कि हम आपको दूसरा एक जोन दे देंगे। उस जोन में तो हमें जाने के लिए वहां पे तो अभी तक वहां पे कोई ना इंफ्रास्ट्रक्चर है, यहाँ ना कोई रोड है, ना कोई और दूसरी फैसिलिटीज है, कुछ भी ना होने की मुनासिबत से, तो हम वहां पे जाके क्या करेंगे। तो मैं समझता हूँ बहुत सारी लेबर के लिए हम अपनी कोशिश तो करते हैं, लेकिन गवर्नमेंट की भी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। वो जब हमारे जब रोजगार छीनेगा तो हम कहाँ जाएंगे। जब माइन ओनर बेरोजगार होगा तो जाहिर सी बात है लेबर भी बेरोजगार होगा। बहरहाल मेरा ख्याल है कि जो नासिर मंसूर ने बात की कि माइन ओनर्स जो हैं हुकूमत पे डालते हैं, हुकूमत माइन ओनर्स पे डालती है, हर एक का अपना किरदार होना चाहिए। इस प्रोग्राम को यहीं ख़त्म करते हैं और आप दोनों हजरात का शुक्रिया अदा करते हैं। कानकुनों के मालिक बलूचिस्तान क्वेटा से हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल थे अब्दुल बासित, और यहाँ स्टूडियो में थे मजदूर रहनुमा नासिर मंसूर। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़। थैंक यू।